बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। अमीरुल बहर एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने पाक बहरिया की मश्क अमन में शरीक चंद ममालिक के बहरी जहाजों का दौरा किया। तर्जमान पाक बहरिया के मुताबिक नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने रूस, इंडोनेशिया और श्रीलंका के बहरी जहाजों का दौरा किया। अमीरुल बहर की हर जहाज पर आमद के मौका पर इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। दौरे के दौरान अमीरुल बहर ने मश्क में शरीक गैर मुल्की जहाजों के कमांडिंग अफसरान और अमले से भी मुलाकात की। नेवल चीफ को मश्क में शरीक ममालिक के जहाजों पर खुसूसी ब्रीफिंग दी गई। एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने मश्क में शिरकत और बाहमी ताउन के फरोग पर तमाम शरीक ममालिक के नुमाइंदगान का शुक्रिया अदा किया। आर्मी चीफ से बरतानवी हाई कमिश्नर की मुलाकात। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बरतानवी हाई कमिश्नर क्रिस्टेन की मुलाकात हुई। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बरतानवी हाई कमिश्नर की होने वाली मुलाकात में खित्ते की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल, अफगानिस्तान, अमन अमल पर बातचीत की गई। ISPR के मुताबिक मुलाकात के दौरान आर्मी चीफ ने पाकिस्तान में कोरोना वबा से निपटने में बरतानिया के ताउन पर शुक्रिया अदा किया। अमेरिका के सदर जो बाइडन गुआंतानामो बे जेल बंद करना चाहते हैं। व्हाइट हाउस से अहम खबर सामने आ गई। व्हाइट हाउस ने कहा है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन अपनी मुद्दत मुकम्मल होने से पहले गुआंतानामो बे जेल बंद करना चाहते हैं। आलमी खबरसां इदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक व्हाइट हाउस की तर्जमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है कि अमेरिकी सदर मुबैना दहशतगर्दों के लिए जेल बंद करना चाहते हैं। क्या रहे साबिक सदर बराक ओबामा ने भी सदारती मुहिम के दौरान गुआंतानामो बे जेल को बंद करने का वादा किया था। ट्रंप की दिफाई टीम ने मुआखजे को सियासी इंतकाम करार दे दिया। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ सेनेट में मुआखजे की कार्रवाई के चौथे रोज ट्रंप की दिफाई टीम ने दलाइल मुकम्मल कर लिए और मुआखजे को सियासी इंतकाम करार दे दिया। ट्रंप की दिफाई टीम ने सेनेट से ट्रंप को बगावत पर उकसाने के इल्जामात से बरी कराने का मुतालबा कर दिया। सेनेट में गवाहों के बयानात लेने या ना लेने पर बहस के बाद इख्तितामी दलाइल दिए जाएंगे। मुकदमे के फैसले पर राय शुमारी भी आज ही मुतवक्का है। बरतानिया शदीद सर्दी की लपेट में। बरतानिया इस वक्त शदीद सर्दी की लपेट में है। सर्दी के बायस लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कुछ इलाकों में दर्जा हरारत -20 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी रिकॉर्ड किया गया। हुकूमत ने शदीद सर्दी के बायस लोगों को घरों में रहने की तलकीन कर रखी है। चीन में नए कमरी साल का आगाज हो गया, जिसके बाद चीन भर में साले नौ का जश्न आज भी मनाया जा रहा है। कारकुनान अपने फन का मुजाहरा कर रहे हैं, जबकि सड़कों को रंगारंग फूलों और रोशनियों से सजाया गया है। ताइवान में भी साले नौ के मौका पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। दूसरी जानब ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के चाइना टाउन में भी साले नौ का जश्न मनाया गया। आलमी अदारा सेहत की यूरोप में कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से वार्निंग। आलमी अदारा सेहत ने यूरोप में कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से खबरदार करते हुए कहा है कि यूरोप में लोग कोरोना वायरस के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ को जाली एहसास में मुब्तला न करें। बैनुल अक़वामी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी अदारा सेहत का कहना है कि यूरोपीय ममालिक में केसेस की तादाद में कमी के बावजूद कोरोना वायरस का खतरा अभी टला नहीं है। आलमी अदारा सेहत के यूरोप के डायरेक्टर का कहना है कि केसेस में कमी वबा की नई इक़साम और कम्युनिटी में फैलाव को छुपाती है। याद रहे यूरोपीय खित्ते के 53 ममालिक में हर हफ्ते 10 लाख से जायद कोरोना वायरस के केसेस सामने आते रहे हैं, लेकिन गुज़िश्ता 4 हफ्तों से केसेस की तादाद में कमी आई है। ईरानी पेट्रोल की रोकथाम के लिए सिंध में मेगा ऑपरेशंस जारी। बड़े पैमाने पर पेट्रोल पंप सील। ईरानी पेट्रोल की रोकथाम के लिए सिंध भर में मेगा ऑपरेशन जारी। कार्रवाइयों में बड़े पैमाने पर पेट्रोल पंप सील और 120 से जायद पेट्रोल पंप्स मालिकान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक कस्टम हुक्काम ने स्मगल पेट्रोल फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों की रिपोर्ट कस्टम कोर्ट में जमा करवा दी, जिसमें बताया गया है कि ईरानी पेट्रोल की
کی روک تھام کے لیے سندھ میں میگا آپریشن جاری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر سندھ میں کسٹمز حکام کی کارروائیاں کی گئی۔ کارروائیوں میں سندھ بھر میں بڑے پیمانے پر پیٹرول پمپس سیل کر دیے گئے۔ 21 فروری سے کویت آنے والے مسافروں پر بڑی شرط عائد کر دی گئی۔ حکام نے کویت آنے کے لیے ناقابل واپسی رقم کے ساتھ ہوٹل بکنگ لازمی قرار دے دی۔ تفصیلات کے مطابق ڈائریکٹر جنرل سول ایویشن کے ترجمان نے کہا ہے کہ 21 فروری سے اپنے خرچ پر کویت آنے والے تمام مسافروں کے مقامی ہوٹلوں میں اپنے خرچ پر 7 دن تک ادارہ جاتی قرنطینہ لازمی ہوگا اور بکنگ کی رقم ناقابل واپسی ہوگی۔ میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ آنے والے مسافروں کو کویت ٹریولر پلیٹ فارم پر اندراج کروانا ہوگا۔ گھر میں طے شدہ 7 یا اس سے زیادہ دن کی مدت پوری کرنا پڑے گی۔ امریکی پابندیاں، ترکی کا بڑا اعلان۔ ترکی نے امریکی پابندیوں کے باوجود روس سے میزائل کی خریداری جاری رکھنے کا اعلان کر دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ترکی روس کے ساتھ S-400 دفاعی فضائی نظام کے حصول کا معاہدہ برقرار رکھے گا۔ ترکی نے اس معاہدے کو امریکہ کے ساتھ گفت و شنید سے حل کرنے کا بھی عندیہ دے دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ بات چیت سے اس معاملے کو حل کرنے کی کوششیں بھی جاری رکھی جائیں گی۔ سعودی عرب میں اہم ماحول دوست منصوبہ شروع۔ استعمال شدہ اشیاء کو دوبارہ استعمال کے قابل بنانے اور اس حوالے سے لوگوں میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے اہم منصوبہ شروع کر دیا گیا۔ سعودی ویب سائٹ کے مطابق ریسائکلنگ کی اہمیت کے بارے میں شعور اجاگر کرنے کے لیے ایک نیا قدم اٹھاتے ہوئے سعودی عرب کی کمیونٹی کے لیے ریسائکلیبل مٹیریل کو بہتر استعمال کرنے کی راہ ہموار کرے گا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے یورپی یونین سے کہا ہے کہ اگر آپ امن چاہتے ہیں تو جنگ کے لیے تیاری کریں۔ روسی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ برسلز میں زیر غور تازہ اقتصادی پابندیوں کے جواب میں روس یورپی یونین کے ساتھ مکمل طور پر معاملات ختم کرنے کا فیصلہ کر سکتا ہے۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دوران ماسکو یورپ کے ساتھ تعلقات ترک کرنے پر سنجیدگی سے غور کرے گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ یقیناً ہم خود کو دنیا میں الگ تھلگ نہیں کرنا چاہتے، لیکن ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ پاکستان نے فائزر کرونا ویکسین کی اسٹوریج کے لیے جدید ریفریجریٹرز کی خریداری کا فیصلہ کر لیا۔ ریفریجریٹرز -70 سینٹی گریڈ پر ویکسین اسٹوریج کے حامل ہوں گے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان نے جدید ویکسین اسٹوریج ریفریجریٹر کی خریداری کا فیصلہ کر لیا۔ ریفریجریٹر خریداری کا فیصلہ فائزر ویکسین کی اسٹوریج کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ کرونا وائرس کے باعث سرکاری اسکولوں میں امتحانات کا نیا طریقہ کار متعارف کروا دیا گیا۔ کرونا وائرس کے باعث سرکاری اسکولوں میں بچوں کا امتحان 4 شفٹوں میں لیا جائے گا۔ امتحان مئی کے آخری ہفتے میں لیا جائے گا۔ 50 نمبر کا سوالیہ پیپر 1 گھنٹے میں حل کرنا ہوگا۔ ذرائع کے مطابق کورونا کے باعث سرکاری اسکولوں میں امتحانات 4 شفٹوں میں لیے جائیں گے۔ 1 سے 8ویں جماعت کے امتحانات مئی کے آخری ہفتے میں منعقد کیے جائیں گے۔ سرکاری اسکولوں میں طلبہ کا امتحان معروضی طرز پر لیا جائے گا۔ ایران نے مغربی ممالک کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر پابندیاں نہ اٹھائی گئی تو ایران جوہری ہتھیاروں کی تیاری پر مجبور ہو جائے گا، جس کی ذمہ داری مغربی دنیا پر عائد ہوگی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزیر اطلاعات کا کہنا ہے کہ ہمارا جوہری پروگرام پرامن مقاصد کے لیے ہے، لیکن ایران کو مجبور کیا گیا تو پھر اس کے پاس جوہری ہتھیاروں کی تیاری کے سوا اور کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ قبل ازیں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے امریکہ پر زور دیا تھا کہ وہ ایران پر لگائی گئی تمام اقتصادی پابندیاں اٹھا لے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔